अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। आज हम सूरत अल माइदा की आयत नंबर 46 से पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक़फ़ैना और हमने भेजा पीछे अला असारिहिम उनके कदम ब कदम ईसा इब्ने मरियम ईसा इब्ने मरियम को मुसद्दिक़न ली जो तस्दीक करने वाला लिमा इस किताब की जो बैना यदै है उससे पहले थी मिनत तौराती यानी तौरात व आतैनाहुल इंजीला और हमने दी उसको इंजील फीही उसमें हुदम व नूर हदायत और रोशनी थी व मुसद्दिक़न लिमा और तस्दीक करने वाली थी लिमा इसकी जो बैना यदै है इससे पहले थी मिनत तौराती यानी तौरात वहुदम व मौइज़ातल लिल मुत्तकीन वहुदा और हदायत व मौइज़ातन और नसीहत लिल मुत्तकीन मुत्तकियों के लिए यानी अंबियाए साबिकीन के फौरन बाद मुतसल ही सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम को भेजा जो अपने से पहले नाजिल शुदा किताब तौरात की तस्दीक करने वाले थे इसकी तकज़ीब करने वाले नहीं जो उस बात की दलील थी कि सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम भी अल्लाह ताला के सच्चे रसूल हैं और उसी अल्लाह ताला के भेजे हुए पैगंबर हैं जिसने तौरात हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाज़िल फरमाई थी तो उसके बावजूद भी यहूदियों ने सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम की तकज़ीब की बल्कि उनकी तकफीर और तनकीस व अहानत की। यानी जिस तरह तौरात अपने वक्त में मुसलमानों के लिए लोगों के लिए हदायत का जरिया थी इसी तरह अंजील के नुज़ूल के बाद अब यही हैसियत अंजील को हासिल हो गई और फिर कुरान करीम के नुज़ूल के बाद तौरात व अंजील और दीगर सहाइफ़े आसमानी पर अमल मनसूख हो गया और हदायत व नजात का वाहिद ज़रिया कुरान करीम रह गया और उसी पर अल्लाह ताला ने आसमानी किताबों का सिलसिला ख़त्म फरमा दिया। ये गोया इसी बात का ऐलान है कि क़यामत तक पैदा होने वाले इंसानों की फलाह व कामयाबी इसी कुरान से वाबस्ता है जो इससे जुड़ गया सुरखरू रहेगा जो कट गया नाकामी व नामुरादी इसका मुकद्दर रहेगी। इससे मालूम हुआ कि वहदत अदियान का फ़लसफ़ा यकसर गलत है हक हर दौर में एक ही रहा है मुतअद्दद नहीं हक के सिवा दूसरी चीज़ें बातिल हैं तौरात अपने दौर का हक थी इसके बाद अंजील अपने दौर का हक थी अंजील के नुज़ूल के बाद तौरात पर अमल करना जायज़ नहीं था और जब कुरान करीम नाजिल हो गया तो अंजील मनसूख हो गई अंजील पर अमल करना जायज़ नहीं रहा और सिर्फ कुरान ही वाहिद निज़ाम अमल और निजात के लिए काबिल अमल रह गया। इस पर ईमान लाए बगैर यानी नबूवत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तस्लीम किए बगैर निजात मुमकिन नहीं। अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम के बाद बनी इसराइल की रहनुमाई के लिए बहुत से अंबिया कराम भेजे और उन सब के बाद ईसा अलैहिस्सलाम मबूस हुए जिनको अल्लाह ताला ने इंजील अता फरमाई और उन्होंने
تورات کی تصدیق کی اور اس کے بعض احکام کو انجیل میں نازل شدہ آیات کے ذریعے منسوخ قرار دیا۔ آیت نمبر 47۔ وَلْيَحْكُمْ اور چاہیے کہ فیصلہ کریں اہل الانجیل اہل انجیل بما ساتھ اس کے جو انزل اللہ نازل کیا اللہ تعالیٰ نے فی اس میں وَمَن لَّمْ يَحْكُمْ اور جو شخص نہ فیصلہ کرے بما ساتھ اس کے جو انزل اللہ نازل کیا اللہ تعالیٰ نے فَأُولَٰئِکَ تو یہی لوگ ہم الفاسقون وہی فاسق ہیں۔ اہل انجیل کو یہ حکم اس وقت تھا جب تک سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی نبوت کا زمانہ تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کا دور بھی اور نبوت بھی ختم ہو گیا اور انجیل کی پیروی کا حکم بھی۔ اب ایماندار وہی سمجھا جائے گا جو رسالت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے گا اور قرآن کریم کی اتباع کرے گا۔ اہل انجیل کے لیے اس کے مطابق جو اللہ تعالیٰ نے نازل کیا ہے فیصلہ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ انجیل میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق جو پیشن گوئیاں اور دلائل اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائے ہیں ان کو چھپانے یا ان کی غلط تعویلیں کرنے کی کوشش نہ کریں، بلکہ انجیل کے حکم کے مطابق مسلمان ہو جائیں اور قرآن و سنت کے مطابق فیصلہ کریں، اور جو اللہ تعالیٰ کے نازل کردہ حکم کے مطابق فیصلہ نہ کریں وہ نافرمان ہے، کیونکہ انہوں نے اپنی کتاب میں نازل شدہ اللہ تعالیٰ کا حکم نہیں مانا۔ وَلْيَحْكُمْ أَهْلُ الْإِنْجِيلِ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فِيهِ یعنی ہم نے انہیں اس لیے انجیل دی تھی کہ وہ اپنے زمانے کے لوگوں کو اس کے مطابق حکم دیں۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ لَسْتُمْ عَلَىٰ شَيْءٍ حَتَّىٰ تُقِيمُوا التَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ وَمَا أُنزِلَ إِلَيْكُم مِّن رَّبِّكُم سورۃ المائدہ میں کہہ دے اے اہل کتاب تم کسی چیز پر نہیں ہو جہاں تک کہ تم تورات اور انجیل کو قائم کرو اور اس کو جو تمہارے رب کی جانب سے تمہاری طرف نازل کیا گیا، اور فرمایا الذین یتبعون الرسول النبی الأمی الذی یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل یأمرہم بالمعروف وینہاہم عن المنکر ویحل لهم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث ویضع عنہم إصرهم والأغلال التي كانت علیہم والذین آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذی انزل معه أولئک هم المفلحون سورۃ الاعراف میں وہ جو اس رسول کی پیروی کرتے ہیں جو امی نبی ہے جسے وہ اپنے پاس تورات اور انجیل میں لکھا ہوا پاتے ہیں، جو انہیں نیکی کا حکم دیتا اور انہیں برائی سے روکتا ہے اور ان کے لیے پاکیزہ چیزیں حلال کرتا ہے
اور ان پر ناپاک چیزیں حرام کرتا ہے اور ان سے ان کا بوجھ اور وہ تو اتارتا ہے جو ان پر پڑے ہوئے تھے، سو وہ لوگ جو اس پر ایمان لائے اور اسے قوت دی اور اس کی مدد کی اور اس نور کی پیروی کی جو اس کے ساتھ اتارا گیا، وہی لوگ فلاح پانے والے ہیں۔ سبحان ربی کا رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔